میں ایک نظم آپ کے بیچ میں پڑھتا ہوں. میں چاہتا ہوں ایک بار تالی بجا کر کے مجھے ماحول دیں تاکہ میں ایک نظم آپ کو سناؤں. کل میں کہیں ایک اسٹیٹس پڑھ رہا تھا, کسی نے اپنے واٹس ایپ پہ لگا رکھا تھا کہ جب اس بیٹی کو باپ نے چتا پر رکھ کر کے آگ دینی چاہی تو لاش چیخ کر کے بولی کہ پتا جی مجھے اب پھر آگ مت دو, میں تو پہلے ہی جلائی گئی ہوں. میں ایک نظم پڑھتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں صاحب. کہ ایک معصوم چھوٹی سی گڑیا تھی میں, اپنے بابا کی خوشیوں کی پڑیا تھی میں. ایک معصوم چھوٹی سی گڑیا تھی میں, اپنے بابا کی خوشیوں کی پڑیا تھی میں. پہلے لوٹا گیا پھر جلایا گیا, پہلے لوٹا گیا پھر جلایا گیا. جرم یہ تھا کہ ننھی سی بٹیا تھی میں, نوچ کر ظالموں نے مجھے, نوچ کر ظالموں نے مجھے کر دیا اس جہاں سے وداع. الوداع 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 الوداع. رو کے کہتی تھی یہ آصفہ, چیخ کر کہہ رہی نربھیا, رو کے کہتی یہی ہے دشا. الوداع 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 الوداع. آپ تصور کریں کہ بلاکاری جیل سے چھوٹتے ہیں اور اگلے دن بیٹی کو جلا دیتے ہیں, کیا منظر رہتا ہوگا. میں ایک بند پڑھتا ہوں کہ اور کچھ کہنے لائق نہیں رہ گیا, درد اب سہنے لائق نہیں رہ گیا. اور کچھ کہنے لائق نہیں رہ گیا, درد اب سہنے لائق نہیں رہ گیا. اب درندوں کو بھگوان کا ڈر نہیں, اب درندوں کو بھگوان کا ڈر نہیں. یہ جہاں رہنے لائق رہ گیا, یہ جہاں رہنے لائق نہیں رہ گیا. اور کچھ کہنے لائق نہیں رہ گیا, درد اب سہنے لائق نہیں رہ گیا. اب درندوں کو بھگوان کا ڈر نہیں, یہ جہاں رہنے لائق نہیں رہ گیا, یہ جہاں رہنے لائق نہیں رہ گیا. روح اناؤ کی چیخ کر, روح اناؤ کی چیخ کر دے رہی آسمان سے صدا. الوداع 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 الوداع. اور ایک بند پڑھتا ہوں. یہ بند کہنے کے لیے مجھے بہت ہمت کی ضرورت پڑی ہے. میں جانتا ہوں آپ کی دعائیں ان معصوم بچیوں, ان معصوم ہزاروں لاکھوں بیٹیوں کے نام پہنچے گی جنہوں نے پچھلے کچھ دنوں میں اپنی عصمتیں جو قربان کی اور اپنی جانیں بھی دی ہیں. میں یہ بند پڑھتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں صاحب کے. الوداع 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 الوداع. کہ پھر یوں بیٹی نہ برباد ہوتی کوئی, بات ایسی انہیں یاد ہوتی کوئی. اس راجدھانی سے
उस राजधानी तक। अगर लगे कि इमरान ने हिम्मत की है तो इस बार आप खामोश नहीं रहेंगे, आपकी तालियां उन बेटियों के लिए हिम्मत का काम करेंगी जो अपनी इज्जत बचाने के लिए या इंसाफ पाने के लिए लड़ रही हैं। कि बात ऐसी उन्हें याद होती कोई, फिर यूं बेटी न बर्बाद होती कोई। वो समझते फिर औलाद के दर्द को, वो समझते फिर औलाद के दर्द को, काश उनके भी औलाद होती कोई, काश उनके भी औलाद होती कोई। बात ऐसी उन्हें याद होती कोई, फिर यूं बेटी न बर्बाद होती कोई। वो समझते फिर औलाद के दर्द को, काश उनके भी औलाद होती कोई। बेटियां देश की लुट रही, आपकी तालियां बेटियों के लिए भी हिम्मत है और मेरे लिए भी। जो मैं पढ़ रहा हूं मैं जानता हूं बड़ा मुश्किल वक्त है, जबानों पे पाबंदियां हैं, लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि मोहब्बत कौन करता है, सियासत कौन करता है। मुझे मालूम है मेरी हिफाजत कौन करता है, और हम ही ने लाज रखी है बुजुर्गों की यहाँ, वरना सभी टुकड़ों पे पलते हैं बगावत कौन करता है। मैं हिम्मत करता हूं साहब। वो समझते फिर औलाद के दर्द को, काश उनके भी औलाद होती कोई, काश उनके भी औलाद होती कोई। बेटियां देश की लुट रही, बेटियां देश की लुट रही, चुप है सब पत्थरों के खुदा। अलविदा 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 अलविदा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, ये नज़म मशहूर शायर जनाब इमरान प्रतापगढ़ी की जो आपने सुनी, ये उन मासूमों का दर्द है जो इस वक्त हालात को झेल रही हैं। ये उन मासूमों का दर्द है जो इस वक्त दरिंदों का शिकार हो रही हैं। किस तरीके से एक छोटी सी बेटी जिसका नाम मिसबा है, उसको एक दरिंदे ने अपनी भूख का निवाला बनाया है, अपनी हवस का शिकार बनाया है। हम लोग खड़े हों कंधे से कंधा मिलाकर और इस चीज़ को ख़त्म करने की कोशिश करें। ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त कदम उठाएं, आगे आएं। कोई किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाली हो, अगर उसके साथ ऐसी जुल्म और ज़्यादती होती है तो ऐसे मुजरिम को हम लोग सख्त सज़ाएं दिलवाएं, एक हो जाएं, ताकि हमारा देश सुरक्षित हो, ताकि हमारी बहन बेटियां सुरक्षित हों। वो आसानी से अगर वो कहीं आए जाएं तो उनके घर वाले अच्छा महसूस करें। ऐसा ना हो कि घर वाले बेटी ज़रा से कुछ काम के लिए बाहर निकले और बेटी परेशान हो। और जिस तरीके के ये हालात अब बने हुए हैं, तो ऐसे वक्त में बेटियों को पढ़ाना उससे ज़्यादा ज़रूरी हो गया है बेटी बचाना। अब एक नारा पहले चला था बेटी पढ़ाओ, लेकिन अब सिर्फ एक ही नारा है कि बेटी बचाओ। ये मासूम मासूम कलियाँ, ये नन्हे नन्हे फूल किस तरीके से किसी की भूख का निवाला बन रहे हैं। हम दुआ करते हैं अल्लाह तबारक व तआला इस बेटी की मगफिरत फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला इनके घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।